बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतशम नाजरीन व सामीन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन कराम, आज एक और मुनफरिद रियली इंफॉर्मेटिव रियली यूनिक काइंड ऑफ इशू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो मौजू से कबल आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप सबको हमारी ये वीडियोस पसंद आएँ तो हमारी इन वीडियोस को अपनी कम्युनिटी के दूसरे अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने इस मुनफरिद से मौजू की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the widowed and divorced women in our society, अगर हम अपनी सोसाइटी पे नजर दौड़ाते हैं तो जो बेवा, जो विडोड और डाइवोर्स्ड लेडीज हैं, जो वुमेन्स हैं, अगर हम उनकी सेकंड मैरिज, उनकी दूसरी शादी के हवाले से बात करते हैं तो माशरा किस किस्म की क्रिटिसिज्म करता है। उन लेडीज को कितनी हैरत की निगाह से, किस कदर हकारत की निगाह से देखा जाता है, और दूसरी शादी की उनकी बात की जाए तो इसे मायूब समझा जाता है। और आप देखते हैं कि इन लेडीज को जो विडोड हो चुकी हैं, जो डाइवोर्स्ड हो चुकी है, इन बिचारियों पर किस किस्म के कॉम्प्लीमेंट्स भी पास किए जाते हैं, हालांकि ये सब सरासर गलत है। आप अगर नजर दौड़ाएं हमारी इंडो पाक सोसाइटी में, और आप देखते हैं हमारी इवन मुस्लिम सोसाइटीज में भी ये चीज बहुत ही आम हो चुकी है, जो हमारे लिए बहुत गलत है। आप देखिए, अगर कोई वीमेन है जो अपनी यूथ की एज में, जो अपनी जवानी की उम्र में बिटवीन 18 to 37, वो डाइवोर्स्ड हो चुकी है, वो विडोड हो चुकी है। अब अगर वो दूसरी शादी करना चाह रही है तो उसे किस किस्म की निगाहों से देखा जाता है, किस किस्म के कॉम्प्लीमेंट्स उसके बारे में पास किए जाते हैं। और इसके अलावा आप देख ले तो इंडिया में देख ले, जो हिंदू सोसाइटीज हैं उनका तो ये क्या ही कहना। हिंदुइज्म में भी किस कदर इसमें स्ट्रिक्टनेस की जाती है कि अगर औरत अपनी यूथ की एज में, इन टाइम ऑफ यूथ, वो अगर विडोड हो चुकी है, डाइवोर्स्ड हो चुकी है, तो जो दूसरी मैरिज है उसके लिए वो तो सिन उसे समझा जाता है, गुनाह समझा जाता है, गुनाह तस्वर किया जाता है। अभी रिसेंटली कुछ दिन कबल इंडिया की एक लेडी जिनसे मेरी बात हुई, हिंदू थी वो, तो वो अपने बारे में बता रही थी कि मेरे हस्बैंड मुझसे सेपरेट हो चुके हैं, अब डाइवोर्स उन्होंने मुझे दे दिया है। तो अपनी लाइफ के बारे में वो बता रही थी कि मेरी लाइफ जो है वो बहुत ही टफ, बहुत ही स्ट्रिक्ट गुजर रही है। कहने लगी कि आप यकीन जानिए, जो इस वक्त लाइफ है, मैं फूलों की माला बना बना कर बेचती हूँ, और आप फिर भी यकीन जानिए इस महंगाई के दौर में इतनी मुश्किल लाइफ हो चुकी है, लाइफ बिकम्स रियली टफ। उनकी बातें सुनकर मुझे भी दुख होने लगा। मैंने उनसे पूछा कि आप दूसरी शादी क्यों नहीं कर लेती। वो कहने लगी कि दूसरी शादी को, दूसरी मैरिज के बारे में सोचना, इसके बारे में बात करना भी हमारी सोसाइटी में सिंफुल एक्ट तस्वर किया जाता है। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। लेडीज एंड जेंटलमैन, अगर आप मुस्लिम हैं और इवन कि अगर आप हिंदूज भी हैं, अगर कोई हिंदू व्यूअर्स भी, हिंदू लोग भी मुझे सुन रहे हैं, तो आपसे भी मेरी गुजारिश है कि आप इसके सब में स्ट्रिक्टनेस ना कीजिए। आप स्ट्रिक्टनेस ना कीजिए। आप सोचिए कि अगर आपकी बहन, अगर आपकी बेटी, वो इन टाइम ऑफ यूथ, अपनी जवानी की उम्र में विडोड हो चुकी है, वो डाइवोर्स्ड हो चुकी है, आपको उसकी साइकोलॉजी को, उसके जो इमोशंस हैं उनको समझना होगा, आपको समझना होगा। और आपको उसकी दूसरी शादी अगर वो करना चाह रही हैं तो इसमें आपको रुकावट डालने की किसी किस्म की कोई इजाजत नहीं है। आप समझिए, उनकी इमोशंस को समझिए। अगर वो दूसरी शादी करना चाह रही है तो किसी किस्म की रेजिस्टेंस डालने की कोई जरूरत नहीं है, और आपको तो उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। एज अ ब्रदर, एज अ पेरेंट्स, आपको उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। आपको किसी किस्म के नेगेटिव कॉम्प्लीमेंट्स पास करने की कोई जरूरत नहीं है। आप उन्हें सपोर्ट कीजिए। अगर इन केस आप उनकी शादी में ताखीर करते हैं, वो एज उनकी इस वक्त है, वो यूथ में है, उनकी जो लाइफ है वो टफ हो रही है, उनमें जो फिजिकल डिजायर्स भी हैं, आप जानते हैं कि इन टाइम ऑफ यूथ जो आपकी फिजिकल डिजायर्स भी होती हैं उनका भी गलबा होता है। और आपकी जो सिंगल लाइफ है वो वैसे भी डिफिकल्ट है। इस महंगाई के दौर में औरत के लिए अकेले सर्वाइव करना रियली बिकम्स डिफिकल्ट, रियली बिकम्स टफ। तो इन केस अगर आप उनकी शादी के बारे में नहीं सोच रहे, उनकी शादी आप नहीं करना चाह रहे, तो फिर आप देखें जो उनके फिजिकल डिजायर्स भी हैं जो उन्हें डिस्टर्ब कर रही हो, आप देखें फिर इस एट दिस एज, इस टाइम में, इस दौर में
آپ دیکھیں کہ جو سوشل ایولز، جو ہمارے یہاں ایولز کا دروازہ ہے، جو ہمارے یہاں برائی کا دروازہ ہے، گناہ کا دروازہ ہے، وہ تو کھلا ہے، وہ تو 24 آورز کھلا ہے۔ آپ دیکھیں پھر وہ کسی غلط رستے کی طرف، کسی ایول کی طرف اگر وہ سٹیپ اٹھا لیتی ہیں تو پھر آپ کو کس قسم کی شرمندگی کا سامنا سوسائٹی میں کرنا پڑے گا۔ تو اس سے قبل آپ کو کسی قسم کی پریشانی، کسی قسم کی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے، آپ کی سسٹر، آپ کی بیٹی اگر دوسری شادی کرنا چاہ رہی ہیں، وہ ویڈوڈ ہیں، ڈائیورسڈ ہیں، تو آپ انہیں یہ رائٹ دیجئے کہ وہ دوسری شادی کر سکیں۔ اور ہمارے معاشرے میں جو یہ غلط تصور کیا جاتا ہے، اس تصور کو ہم نے چینج کرنا ہے، اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے کہ بھلا دوسری شادی کر لینے میں، اگر وہ ان کیس آف یوتھ، ان ٹائم آف یوتھ ویڈوڈ ہو چکی ہیں، ڈائیورسڈ ہو چکی ہیں، وہ دوسری شادی کر لیتی ہیں، تو اس میں غلط کیا بات ہے؟ آپ مجھے بتائیں اس میں غلط کیا بات ہے؟ نو ڈاؤٹ اس میں کوئی غلط بات نہیں۔ اور اگر آپ اس کو ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں تو قرآن کریم ہمارے لیے سب سے پہلے رول ماڈل ہے، اللہ تعالیٰ کی بات، پھر سنت بھی ہمارے لیے رول ماڈل ہے، پھر آپ صحابہ کی لائف کو دیکھیے وہ اس بارے میں کیا کہتی ہے۔ تو آپ کو قرآن کریم کی سورہ بقرہ کی ورس 232 میں بھی اس بارے میں بہترین رہنمائی ملے گی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ صحابی جن کا نام معقل بن یسار ہے، ان کی سسٹر تھی، وہ عاصم بن عدی کے نکاح میں تھی۔ تو آپ دیکھیں جو عاصم بن عدی تھے، انہوں نے اپنی وائف کو ایک طلاق دی۔ اب ایک طلاق دینے کے بعد جب وہ عدت میں تھی تو اس دوران عاصم نے ان سے رجوع نہیں کیا۔ اب رجوع نہیں کیا تو اس صورت میں ڈائیورس واقع ہو گئی۔ اور اب حضرت جو عاصم تھے انہوں نے معقل بن یسار کی سسٹر کو دوبارہ، انہی کو جو اپنی پہلی مسز تھی، انہی کو نکاح کا پیغام بھیجا۔ اس دوران حضرت معقل بن یسار رضی اللہ عنہ نے فوراً انکار کر دیا، نگلیکٹ کر دی ان کی جو انہوں نے ریکویسٹ کی تھی نکاح کی۔ اس موقع پر قرآن نے حضرت معقل بن یسار کی سسٹر کو پروٹیکشن دیتے ہوئے ان کے بارے میں سورہ بقرہ کی ورس 232 کا نزول ہوتا ہے۔ انہیں اجازت دی گئی کہ اگر آپ نکاح کر سکتی ہیں، اگر آپ نکاح کرنا چاہتی ہیں، چاہے وہ پہلے خامد سے یا کسی اور سے، تو آپ کو کسی قسم کی کوئی روک تھام نہیں ہے اسلام کی طرف سے، آپ کو شادی کی اجازت دی جاتی ہے۔ ہاں اگر وہ ویمنز جو کرنا چاہتی ہیں دوسرا نکاح، وہ ڈائیورسڈ ہیں، ویڈوڈ ہیں، تو ان کو ایک ریکویسٹ بھی، ان کو میں ایک ریکویسٹ بھی یہ کرنا چاہوں گا آخر میں کہ اگر آپ شادی کرنا ہی چاہتی ہیں تو اس پروگرام کی، اس ویڈیو سے یہ ہرگز مراد نہیں کہ آپ اپنے جو ولی ہیں، آپ کے جو آپ کے پیرنٹس ہیں، ان کی اجازت لیے بغیر ہی اگر وہ نہیں مانتے تو آپ جا کے نکاح کریں، آپ کورٹ میرجز کریں۔ اس سے ہرگز مراد یہ نہیں ہے۔ آپ اپنے پیرنٹس کو، اپنے ولی کو منانے کی ہر ممکن کوشش کیجئے کہ وہ آپ کی شادی کے لیے رضامند ہو جائیں۔ اور پیرنٹس سے، ولیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان کی شادی کے بارے میں سوچئے، آپ اپنی سسٹر، آپ اپنی بیٹی کی شادی کے بارے میں سوچئے، کیونکہ جو دور چل رہا ہے یہ بہت نازک دور چل رہا ہے۔ اگر وہ کسی رونگ قسم کے سٹیپ اٹھانے میں مجبور ہو جاتی ہیں تو کل کو آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔